मेरा नाम अदील इम्तियाज़ है और आज का हमारा सवाल है कि क्या एक रेगिस्तानी पौधा जिसका नाम कैक्टस है वो जंगल में उग सकता है या वो ऐसी जगह पर उग सकता है जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है। तो हम आज इस सवाल का जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। पर सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे मुल्क में पानी आता कहाँ से। ये इस वक्त मैं आपको K2 की तस्वीर दिखा रहा हूँ। आप में से अक्सर लोगों को, बच्चों को पता होगा कि K2 दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी पहाड़ी चोटी है। ये पाकिस्तान में है और इसकी लोकेशन जो है वो अगली स्लाइड में आपको दिखाई जाएगी। अगर आप K2 को गौर से देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये बर्फ़ से ढकी हुई है और हमारे शुमाली इलाके जहाँ पर बहुत ज़्यादा पहाड़ हैं वहाँ पर सर्दियों में बर्फ़ पड़ती रहती है और उनकी चोटियाँ बर्फ़ से ढक जाती हैं। अगर हम K2 की लोकेशन देखें, जगह देखें इसकी, तो ये लाल रंग का, अगर आप देखें ये पूरा पाकिस्तान का नक्शा है जो सफ़ेद रंग में नज़र आ रहा है। ये पूरा पाकिस्तान है। यहाँ पर बहीरा अरब, जो हमारा समंदर है बहीरा अरब, वो नज़र आ रहा है ये नीचे, और ये फिर पाकिस्तान की सरहद, पूरी की पूरी पाकिस्तान की सरहद है। इसमें लाल रंग जो शो किया हुआ है, मैंने दिखाया हुआ है, ये लाल रंग जो है गिलगित बल्तिस्तान का इलाका है, गिलगित बल्तिस्तान। और इसमें बिल्कुल सरहद के पास ये पाकिस्तान और चाइना, चीन की सरहद है। इस तरफ चीन है और इस तरफ पाकिस्तान। उसकी सरहद के पास पाकिस्तान के अंदर K2 की पहाड़ी मौजूद है। और ये तमाम इलाका जो हमने लाल रंग में दिखाया है ये पहाड़ी इलाका है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है। बर्फ़ जब पड़ती है तो सर्दियों में पहाड़ियाँ बर्फ़ से ढक जाती हैं, पर जब गर्मियों में गर्मी पड़ती है, सूरज निकलता है, तो ये बर्फ़ क्या बन जाती है? पानी। और ये पानी बन के पहाड़ों से नीचे आना शुरू हो जाता है, छोटे छोटे नहरों की सूरत में, तालाबों की सूरत में, आबशारों की सूरत में। इस वक्त हम सवात को देख रहे हैं और हम देख रहे हैं कि पहाड़ों की चोटियों से गर्मियों में पानी नीचे की तरफ आ रहा है, बह रहा है। ये पानी जो है ये सवात से गुज़र रहा है इस वक्त। तो अगर हम सवात को देखें नक्शे पे, तो हम पहले K2 पे बर्फ़ पड़ी और फिर उसके बाद पानी बनता बनता यहाँ तक आ गया। ये सवात है। सवात के बिल्कुल ही साथ थोड़ी दूर एक इलाका है जिसका नाम है टोपी। वहाँ पर हमारा एक बहुत बड़ा डैम मौजूद है। वो डैम जो है, इसी तरीके के कई डैम हमने पाकिस्तान में बनाए हैं। सबसे बड़ा डैम जो पाकिस्तान में है वो तरबेला डैम है। तरबेला डैम पानी का ज़ख़ीरा करता है। एक और बहुत बड़ा डैम जो हमारे पास है वो मंगला डैम है। तो तरबेला डैम जो है वो पानी का ज़ख़ीरा करता है और उसके बाद पानी को हम अपनी ज़रूरत के मुताबिक तरबेला डैम से उसका इखराज करते हैं। तो यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि पहाड़ियों से जो पानी नीचे आया, ये डैम हमने बनाया और उसमें वो पानी जो है हमने ज़ख़ीरा कर लिया। अगर ये देखें, ये सारा पानी जो है जमा हुआ है। इसके आगे हमने छोटे छोटे गेट्स लगा दिए। ये 2 गेट्स हैं। इन गेट से पानी जो है, जब ये गेट खुलते हैं तो पानी नीचे आता है और दरिया की सूरत बनकर आगे बढ़ता है। और ये देखें कि ये बायां गेट जो है वो बंद है क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, तो पानी जो है यहाँ से नीचे नहीं आ रहा। तो इस तरीके से पानी का हम ज़ख़ीरा करते हैं और अपनी ज़रूरत के मुताबिक पानी डैम से उसका इखराज करते हैं। तो तरबेला डैम, उसके बाद तरबेला डैम से होता हुआ ये दरियाए सिंध बन जाता है। सबसे बड़ा दरिया पाकिस्तान का दरियाए सिंध। और दरियाए सिंध जो है उसकी मैं आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ। ये दरिया जो है, अब सबसे पहले पहाड़ में बर्फ़ पड़ी, फिर उसके बाद पानी नीचे आया गर्मियों में, और फिर डैम से होता हुआ ये दरिया बन गया। ये दरिया की जो तस्वीर ली गई है ये गुद्दू बराज पे ली गई है। ये मेरे घर के थोड़ी ही दूर है और ये दरियाए सिंध की तस्वीर है। तो अगर हम नक्शे में देखें तो हम यहाँ से शुरू हुए थे, पहाड़ों पर बर्फ़ पड़ी, फिर पानी आहिस्ता आहिस्ता नीचे आया सवात की तरफ, फिर नीचे एक डैम था, डैम में हमने पानी को ज़ख़ीरा किया,
اور پھر یہ نیلی لائن جو ہلکی سی ہے یہ دریائے سندھ ہے. یہ پورا دریا چل رہا ہے یہاں تک آیا، اور یہاں پر گدو براج جو ہے وہ ہم نے بنایا ہوا ہے. اسی طریقے سے یہ دوسرے دریا ہیں. پاکستان میں کافی دریا ہیں، چھوٹے اور بڑے دریا، تو یہ پاکستان کے دوسرے دریا ہیں. یہ ساری چھوٹی چھوٹی نیلی لائنیں جو ہیں یہ دریاؤں کو شو کرتی ہے. اور اس کے بعد یہ دریا جو ہے کٹھے ہوتے ہیں، ایک دریا بنتا ہے جس کو دریائے سندھ کہتے ہیں، اور پھر یہ آگے جا کے سمندر میں چلا جاتا ہے. اس دریا سے مختلف جگہ پر مختلف نہریں نکلتی ہیں. اگر آپ دیکھیں تو اس قسم کی بڑی بڑی نہریں جو ہیں وہ دریاؤں سے نکلتی ہیں، اور پھر ان نہروں سے آگے چھوٹی نہریں نکلتی ہیں. یہ ایک چھوٹی سی نہر ہے جس کو میری اپنی زبان میں ہم کھالا کہتے ہیں. یہ نہر جو ہے، یہ چھوٹی نہر یا کھالا جس کو ہم کہتے ہیں، یہ جاتا ہے اور پھر ہماری جو فیلڈز ہیں، یعنی ہمارے کھیت ہیں، کھلیان ہیں، ان کو پانی دیتا ہے. تو یہ پورا کا پورا ایک سسٹم ہے جس میں پانی پہاڑوں کی چوٹی سے لے کے ہمارے کھیتوں تک آتا ہے. پر کچھ جگہ ایسی ہوتی ہیں جہاں پر دریائی پانی نہیں پہنچ سکتا. کچھ جگہ ایسی ہیں جہاں پر دریائی پانی نہیں پہنچ سکتا. تو پھر وہاں پر اگر ہم نے فصلیں اگانی ہو تو کیا کریں گے؟ بتائیں کیا کریں گے؟ وہاں پر ہم ٹیوب ویل لگائیں گے. ٹیوب ویل کیا ہوتا ہے؟ ٹیوب ویل ایک مشین ہوتی ہے جو زمین کے نیچے پانی جو موجود ہوتا ہے اس کو کھینچ کے اوپر نکال دیتی ہے. اب آپ کہیں گے زمین کے نیچے پانی؟ بالکل، زمین کے نیچے پانی موجود ہوتا ہے. کچھ جگہ پر یہ پانی میٹھا ہوتا ہے اور کچھ جگہ پر یہ پانی نمکین ہوتا ہے. تو اگر کسی زمین کے نیچے پانی میٹھا ہے تو وہاں پر ٹیوب ویل لگایا جاتا ہے، اور ٹیوب ویل کے ذریعے پانی آگے چھوٹی چھوٹی نہروں میں اور کھالوں میں ڈالا جاتا ہے، اور پھر یہ جا کے فصلوں کو لگ جاتا ہے. تو اگر ہمارے پاس پانی نمکین ہے تو پھر ہم ٹیوب ویل نہیں لگائیں گے. اس کو میں نے تھوڑا سا اس طریقے سے بتایا ہے کہ یہ ایک ٹیوب ویل کا پائپ ہے، اور یہ اگر دیکھیں یہاں پر میں نے ایک چھوٹا سا پائپ بنایا ہے اور زمین کے نیچے یہ پانی ہے. تو یہ پائپ پانی کو اوپر کھینچتا ہے اور پھر ہم اس سے اپنی فصلوں کو پانی دیتے ہیں. یہ ایسے ہی کام کرتا ہے جیسے ہم پانی کی بوتل، پیپسی کی یا کوکا کولا کی بوتل جو ہے وہ اسٹرا سے پیتے ہیں. تو جیسے ہم اسٹرا سے بوتل کو اوپر کھینچتے ہیں تو ہمارے منہ میں بوتل جو ہے وہ چلی جاتی ہے. اسی طریقے سے ٹیوب ویل پانی کو اوپر کھینچتا ہے اور پھر اس کو کھیتوں کو دے دیتا ہے. پر اب اگر ہم تھر یا چولستان کے ریگستانوں میں ہیں تو نہ تو یہاں پر نہری نظام ہے، نہ یہاں پر دریا آتے ہیں، نہ یہاں پر پہاڑ ہیں جن پر برف پڑتی ہے، اور نہ ہی یہاں پر نیچے کا پانی موجود ہے. تو پھر ہم ریگستان میں جو پودے ہیں ان کو پانی کیسے دے سکتے ہیں، یا ان کو پانی کیسے ملتا ہے؟ اس پر ہم سوچیں گے. اور ان پودوں کو پانی بہت زیادہ چاہیے یا بہت کم چاہیے؟ ہم نے پچھلے لیکچر میں پڑھا تھا کہ ریگستان میں پودے جو ہوتے ہیں وہ وہی زندہ رہ سکتے ہیں جن کو پانی بہت کم چاہیے. کیونکہ اگر یہاں پر میں ایک ایسا پودا لگاؤں جس کو پانی بہت زیادہ چاہیے ہوگا، وہ کچھ عرصے کے بعد سوکھ جائے گا. اسی طریقے سے ہم یہ بھی سوچیں کہ مری یا گلگستان یا نتھیا گلی یا وہ سارے پہاڑی علاقے جو ہمارے ملک کے خوبصورت ترین علاقے ہیں، ان پہ نہریں تو نہیں جا سکتی، پہاڑوں پر نہریں تو نہیں جا سکتی، پہاڑوں پہ آپ ٹیوب ویل بھی نہیں لگا سکتے. تو وہاں پر جو پودے ہیں اتنے زبردست اور اتنے زیادہ سرسبز پودے، ان کو کیسے پانی ملتا ہے؟ بالکل، ان کو بادلوں سے پانی ملتا ہے، ان کو بارشوں سے پانی ملتا ہے. تو ریگستان، پہاڑی علاقے، جنگل جہاں پر نہری سسٹم نہیں پہنچتا، جہاں پر ٹیوب ویل نہیں لگائے جا سکتے، جہاں پر زمین کے نیچے پانی نہیں نکالا جا سکتا، وہاں پر پودوں کو پانی ملنے کا انتظام قدرت کرتی ہے، اور وہ ہے بارش.